अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करते हैं कि आपका दिन बखैरियत शुरू हुआ होगा। लेकिन कैसा लगता है आपको कि अगर आपके घर में बहुत सारे मेहमान आए हुए हों, हो सकता है ऐसे रिश्तेदार जो मुल्क से बाहर से आए हुए हैं, एंड यू प्लेइंग होस्ट। अब उसमें सूरत हाल ये है कि आपके घर में जी हो रहे हैं पार्टीज़ और आपके घर में हो रहे हैं रत जगह, और दूसरे दिन जब आपने काम पे जाना है तो आपके लिए शदीद मुश्किल है, जैसा कि आजकल मेरे साथ है। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह आजकल रात के 2-3 बजे तक कोई यानी सोने का माहौल ही नहीं होता। सब लोग बातें कर रहे हैं, खा पी रहे हैं। मेरे ख्याल में लॉकडाउन में भी सूरत हाल ख़राब हुई, बट आई हैव माई सिस्टर ओवर। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अगर सिचुएशन घर में ऐसी हो तो आप कैसा फ़ील करते हैं? अच्छा, रात तो किसी ना किसी तरह गुजर जाती है, सुबह जब काम पे जाना होता है और सब बड़े आराम से चैन से सो रहे होते हैं और आप अकेले अपनी चाय का कप बना के इधर उधर देख रहे होते हैं कि यार कोई बंदा बंदे की ज़ात नज़र आ जाए और मैं काम पे जा रही हूँ, मुझे थोड़ी सी वैल्यू अटेंशन मिल जाए। कोई सीन नहीं है। सो दैट इज़ द मोर डिफ़िकल्ट पार्ट। बट एनीवेज़ आई होप कि आपके साथ कोई ना कोई जागने वाला हो, और इस वक्त कोई नहीं है तो एटलीस्ट आप मुझे देख रहे हैं और मैं और आप बातें कर रहे हैं। आज सबसे पहले जी ट्रांसफॉर्मेशन, कल हम कराची ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे थे, आज ज़रा मेकअप के थ्रू ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं। अक्सर मर्द हजरात इस बात पे बड़ा गिला कर रहे होते हैं कि जी असल शक्ल कुछ और होती है, आजकल फ़िल्टर्स और इतनी सारी एक्सेसरीज़ और मेकअप की वजह से इंसान बिल्कुल बदल सा जाता है, और उसको हम डिफेंड भी करते हैं। हम कहते हैं नहीं नहीं, हम तो नेचुरली ब्यूटीफुल है, मेकअप से तो सिर्फ इन्हांस हुए हैं। लेकिन वाकई एक बहुत ही टैलेंटेड मेकअप आर्टिस्ट से आपकी मुलाकात करवाते हैं जो ये प्रूव करती हैं कि विद द राइट मेकअप स्किल्स, विद प्लेइंग विद लाइट एंड शैडो, आप वाकई किसी के भी फेशियल फीचर्स को, किसी की भी शक्ल को इमिटेट कर सकते हैं और बहुत अच्छा कर सकते हैं। सो लेट्स फर्स्ट आपको दिखाते हैं उनका काम। उन्होंने 2-3 उनकी ऐसी ट्रांसफॉर्मेशंस हैं जो ऑनलाइन वायरल हुई हुई हैं। हमारे साथ आज वो मौजूद हैं। लेकिन सबसे पहले लेट मी शो यू दिस वीडियो जिसके अंदर शी हैज़ ट्रांसफॉर्म, नॉट एज सम फीमेल एंकर, या आपसे ये बात नहीं हो रही कि जी आज मैंने स्मोकी आई मेकअप किया है, बल्कि एक्चुअली बिकमिंग एन अदर पर्सन। सो लेट्स टेक अ लुक। इन्होंने सबसे पहली वीडियो में जी अली सतपारा का रूप धारा, और ये कितनी कामयाब हैं इसमें आप खुद फैसला कीजिए। लेट्स टेक अ लुक। 3 बजे मैं रात के निकल जाता हूँ रास्ता देखने, और सुबह 10 बजे धूप की पहली किरण लगती है, थोड़ा सा हीट मुझे मिलता है, तो अचानक मेरा जो है जिस्म में एक झटका सा महसूस होता है, और मैं अपने आप को कहता हूँ कि यार किधर है। उस वक्त जी जनाब, अली सतपारा द हीरो ऑफ पाकिस्तान, आर वेरी टैलेंटेड माउंटेनियर। अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे। उनको ये यूनिक ट्रिब्यूट पेश कर रही थी। हमारे साथ अभी मौजूद हैं अस्मा हनीफ, हु इज़ अ डिजिटल कंटेंट क्रिएटर एंड अ वेरी टैलेंटेड मेकअप आर्टिस्ट। अस्सलाम वालेकुम अस्मा, क्या हाल चाल हैं आपके? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर विद अस। और ये बड़ा यूनिक स्टाइल है आपका, और इस तरह के कई कंटेंट क्रिएटर्स हम ऑनलाइन देखते हैं। आपको ये आइडिया कैसे आया कि आपको फाइन आर्ट्स में इंटरेस्ट है, पेंटिंग्स एंड ड्राइंग्स में इंटरेस्ट है, एंड देयरफॉर यू डिसाइडेड टू टेक इट अ स्टेप फर्दर? किस तरह इंटरेस्ट पैदा हुआ इसमें? मेरा बैकग्राउंड तो बिल्कुल भी फाइन आर्ट्स से रिलेटेड नहीं था। जस्ट मेकअप में मेरा थोड़ा सा इंटरेस्ट था, लेकिन मैं चाहती थी कि ज़रा सा हटके थोड़ा सा फेस आर्ट की तरफ सा आ जाऊँ, या फिर फीचर्स को चेंज कैसे कर सकते हैं। बेसिकली मैं तो ये चाह रही होती हूँ कि जब आप नॉर्मल मेकअप भी करें तो सिंपल उसके फीचर्स को थोड़ा सा एनहांस कर दें। क्योंकि फिर मैंने ये स्किल देखी कि आप किसी और के फीचर्स अपनी फीचर्स पे किस तरह लेके आ सकते हैं, तो उसके लिए मैंने डेप्थ और वो चीज़ को ज़रा नोटिस किया। फिर मुझे हुआ कि हमें अपने पाकिस्तानी हीरोज़ और पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ को भी ट्रिब्यूट देना चाहिए, बिकॉज ये ऑलरेडी ये काम बाकी कंट्रीज़ में तो बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान में आई गेस ये बहुत कम हो रहा है। बिल्कुल। और अली सतपारा का जब से 6 months बैक जिस तरह से इंसिडेंट हुआ, वो सब कुछ देख के उस टाइम पे भी मेरे माइंड में था कि इनको ट्रिब्यूट किस तरीके से दिया जाए। तो थैंक गॉड कि मेरे अंदर थोड़ी सी स्किल ऐसी आई और मैंने फिर उनको ये ट्रिब्यूट दिया। अच्छा, आप क्या समझती हैं अस्मा कि इफ़ आई गो बैक एंड अगेन आई टेक अ लॉट ऑफ प्राइड इन द फैक्ट दैट आई एम अ पीटीवी चाइल्ड। मेरे फादर क्योंकि पीटीवी में थे, हमने बचपन से मेकअप एंड गेटअप्स को देखा है, तो बाकायदा ये स्पेशलिटी है। जैसे आपने खुद कहा कि गेटअप मेकअप आर्टिस्ट होते थे, कि अगर किसी कैरेक्टर की ट्रांजिशन है यंग एज से लेके ओल्ड एज, तो वो कैसे एज करेगा, लाइट एंड शैडो एक यंग फेस को, उसी को 20 साल के बाद वो कैसा दिखेगा, ये इमेजिनेशन
ہوتی تھی. انٹرنیشنلی بھی جیسے آپ نے کہا کہ جو کیریکٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے کہیں تو پروستھیٹکس استعمال ہو رہے ہیں, کہیں گرافکس سے ان کے فیشل فیچرز کو انہانس کرتے ہیں, بٹ میک اپ کی اسکل کا بھی بڑا اس میں کام ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ اس فیلڈ میں پاکستان میں مزید میک اپ آرٹسٹ آ رہے ہیں, اور کیا چیلنجز آپ کو نظر آتے ہیں اس کے لیے؟ پاکستان میں ماشاءاللہ سے اس چیز سے ریلیٹڈ بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. اوکے, آپ ایس ایف ایکس کی فیلڈ نکال لیں, اس میں آپ کو ینگ ٹیلنٹ بہت زیادہ نظر آئے گا کہ لائک آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ انہوں نے خود سے کیا ہوا ہے یا سیکھ کے کام کیا ہوا ہے. آپ کو لائک ینگ ٹیلنٹ تو بہت نظر آئے گا. ڈرا بیک یہ ہے کہ ہم لوگوں کو پلیٹ فارم نہیں ملتا اس کو دکھانے کے لیے. پلیٹ فارم کے علاوہ ہمیں بہت سی چیزوں کے لیے پراپس یا یہ کہہ دیں کہ ہمیں مٹیریل ریکوائرڈ ہوتا ہے جو نارملی ہمیں مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہوتا. ہم پھر کوئی نہ کوئی ٹرکس لگا رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ چیز بنانی ہے تو ہم یہ کر لیتے ہیں, گھر سے کوئی کلر اٹھا کے کر لیا, لائک کوئی بھی چیز ہم نے اس ٹائپ کی دکھانی ہے. ہمیں یہ چیز ابھی شاید انٹروڈیوس نیا ہوا ہے اس لیے, لیکن یہ کہ ابھی ہم لوگ بالکل اس چیز کے اسٹارٹ اپ میں ہیں. بالکل. اسماء, اس بارے میں کیا کہیں گی کہ اگر ہمارے مین اسٹریم کانٹینٹ کو ہم دیکھتے ہیں, جو ٹیلی ویژن ہے, فلم انڈسٹری ہے, اس میں مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ آپ لوگوں کے پاس بہت زیادہ کیریکٹرز کی ورائٹی اور ڈائیورسٹی بھی نہیں ہے. جیسے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ خاص کیریکٹر ہوتا ہے, اس کی یونیکنیس ہوتی ہے. ناؤ ایوری بڈی از سو فوکسڈ آن لکنگ گڈ کہ وہ جو یونیکنیس تھی کہ جی آپ کا ایک خاص گیٹ اپ ہوگا, ایک کیریکٹر کی یہ لک ہوگی, اس میں مجھے لگتا ہے کہ مارجنز بہت کم ہیں. کیا آپ بھی ایسا محسوس کرتی ہیں؟ مسئلہ میں اگر بات یہ کہوں, ایسا ہے کہ ہر کریکٹر اپنے آپ کو اولڈ ایج دکھانا نہیں چاہتا, جس وجہ سے ہم اس کو کمپیل نہیں کر سکتے کہ آپ اولڈ ایج کا کریکٹر لے لیں. تو صحیح بات ہے, ان کو اپنا آگے لے کے چلنا ہے. لیکن میرے خیال ہے کہ اگر آپ ایک ینگ ایج کے ہیں اور آپ کو ایک اولڈ ایج کریکٹر کرنا پڑ رہا ہے اور آپ اس کو اچھی طریقے سے کر رہے ہو, تو یہ آپ کے لیے زیادہ اچھا ایک بالکل صحیح. اسماء, ویسے آپ سے ایک آخری سوال, یہ آپ نے بڑی بات صحیح کی ہے کہ آن اسکرین ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہمیشہ گڈ لکنگ لگیں, ینگ لگیں, جو ایج ہے اس سے کم نظر آئیں. تو جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کیریکٹر کو ایج بھی کرنا ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں یار یہ کیسی ایجنگ ہے, صرف یا تو اینک لگا لیتے ہیں اور 2 اسٹرینڈس کو سفید کر لیتے ہیں اپنے بالوں کی, وہ ریئلسٹک ایجنگ نہیں ہوتی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہماری جو انڈسٹری ہے وہ لوگوں کو صحیح بیوٹی اسٹینڈرڈس دے رہی ہے, ریئلسٹکلی بتا رہی ہے کہ جب عمر بڑھتی ہے تو آپ نے کیسے دکھنا ہوتا ہے؟ ہماری طرف اب بیوٹی اسٹینڈرڈس بہت زیادہ ہو چکے ہیں. لائک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم لوگ اپنے آپ کو اس طرح سے دکھانا ہی نہیں چاہ رہے, یا شاید ہم لوگ ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہ رہے. ایون اگر میں بھی کبھی کرتی ہوں, اگر میرے سے کوئی غلطی ہو جائے یا غلطی نہ بھی ہوئے, کچھ بھی ہو جائے, تو ہمیں آڈینس کی طرف سے بے شک اپریسیشن الگ ہے, لیکن کبھی کوئی بیشنگ بھی بہت زیادہ نہیں رہتی. صحیح. اور اگر آپ فیچرس کا بات کریں تو ظاہر بات ہے ٹائم بہت زیادہ لگتا ہے. نو ڈاؤٹ پاکستان میں ایسے ڈراماز بنے ہیں جس کے اندر بہت اچھے طریقے سے ایجنگ دکھائی گئی ہے. آپ موین اختر کے کوئی ڈراماز نکال لیں یا ان کا جو ٹاک شو تھا وہ نکال لیں, اس کے اندر وہ اپنا کریکٹر بہت اچھی طرح سے چینج کر لیتے تھے. تو یہ میک اپ آرٹسٹ کا ہی کمال ہوتا تھا. اور بھی حنا دل پذیر کا ایک ڈرامہ چلا تھا, اس میں ان کے 4 کریکٹرس تھے, ان کو بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے کیری کیا تھا. ان کا میک اپ ہر کریکٹر میں ڈفرینٹ ہوتا تھا. آئی ہوپ آپ سمجھتی ہوں گی. اور بڑا مشکل ہوتا ہے اس طرح کے کمپلیٹ ٹرانسفارمیشنز کرنا. لیکن آخری سوال کرنا آپ سے چاہوں گی کہ ہر کیریکٹر, ہر ایکٹر کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کے چیلنج سے گزرے. اگر آپ انٹرنیشنلی دیکھتے ہیں تو لوگ خاص کیریکٹرز کے لیے بہت زیادہ ویٹ یا تو پٹ آن کرتے ہیں یا بہت فٹ ہوتے ہیں, ایکسٹریم چیزوں پہ بھی جاتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں اکثر ایکٹرز, خاص طور پہ خواتین ایکٹرز, جب ان سے کہا جائے کہ بھئی آپ کا چہرہ تو بالکل بدل گیا ہے, ڈڈ یو گو انڈر دا نائف, کیا آپ نے کوئی کسمیٹک سرجری کرائی ہے, تو وہ اکثر کہہ رہی ہوتی ہے نہیں جی یہ تو میک اپ کا کمال ہے, میک اپ اگر آپ ٹیکنیک سے کریں تو آپ کے فیشل فیچرز بالکل فرق لگ سکتے ہیں. آپ ان کی بات کو کتنا مانتی ہیں, بیکاز یو یور سیلف آر اے میک اپ آرٹسٹ. کئیوں کو دیکھ کر واقعی یہ گمان ہوتا ہے یا نہیں کہ یہ کسمیٹک سرجری ہے, یا واقعی میک اپ سے اتنا چینج لایا جا سکتا ہے؟ میک اپ سے چینج لایا جا سکتا ہے. جیسے آپ مجھے بھی دیکھ سکتی ہیں, میں میک اپ سے چینج, لائک اپنے لپس کی شیپ کو, اپنے نوز کی شیپ کو ہم میک اپ سے چینج کر سکتے ہیں. ہمارا میک اپ ویسے بھی ایوالو ہو گیا, کافی میک اپ ٹیکنیکس کافی زیادہ چینج ہو گئی ہیں. ہم سمپل پہلے جو تھا ہم اسی کے اوپر ہی ایک لائن لگاتے تھے, لیکن اب ہمیں پتہ ہے کہ ہم کانٹور کو کس فارم میں کریں گے تو ہمارا شیپ شارپ لگے گا, ہم لپس کو کس فارم میں
लाइन अप करेंगे तो हमारे लिप्स पाउटी टाइप के बिल्कुल लगेंगे। सही। तो ये मेकअप ने हमें बहुत कुछ सिखाया, नो डाउट। बहुत कुछ सिखाया है, बहुत वैरायटी अवेलेबल है थ्रू यूट्यूब एंड दिस कंटेंट। आप बहुत कुछ घर बैठे सीख भी सकते हैं। थैंक यू सो मच अस्मा। मेरे ख्याल में ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है। एक तो नंबर 1 जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है उसमें अपने फीचर्स पे खुश हों, रश करें, उसको इन्हांस करें, उसको लुक आफ्टर करें। दूसरा ये कि एक्सट्रीम मेजर्स लेने से पहले कि जी आप अपनी नोज जॉब कराने चले जाएं या फिलर्स लगवाने चले जाएं, पहले ज़रा मेकअप टेक्निक से भी प्ले करके देखें, आपके कंसर्न्स काफ़ी हद तक उससे एड्रेस हो सकते हैं। सो इट्स ऑल अबाउट लर्निंग द राइट टेक्निक दैट वर्क्स फॉर यू। इसी नोट पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक। राइट बैक, स्टे विद अस एंड कीप वॉचिंग आज पाकिस्तान। अख लाल लिबास काले कुड़ते मैं जीवे मूसा ऑन द माइकल मैं पढ़ ले वो मेरे वैरियां नु जाके कोई दस दे और रवो बच के मैं देंदा मैं कुठा पवे प्यार न रहन वाले सीधे सादे लोग।